औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जब गुनाहों से माफ़ी चाहते या अपने ऐबों से दरगुजर की इल्तिजा करते तो ये दुआ पढ़ते। ए खुदा, ए वो जिस गुनाहगार इसकी रहमत के वसीले से फरियाद रसी के लिए पुकारते हैं, ए वो जिसके तफज़्ज़ुल व एहसान की याद का सहारा बेकसो लाचार ढूंढते हैं, ए वो जिसके खौफ से आसी व खताकार नाला व फरियाद करते हैं। ए हर वतन आवारा व दिल गिरफ्ता के सरमाया उन्स, हर गमज़दा व दिल शिकस्ता के गम गुज़ार, हर बेकसो तन्हा के फरियाद रस और हर रांदा व मोहताज के दस्तगीर। तू वो है जो अपने इल्म व रहमत से हर चीज़ पर छाया हुआ है, और तू वो है जिसने अपनी नेमतों में हर मखलूक का हिस्सा रखा है। तू वो है जिसका अफ़ू व दरगुज़र उसके इंतकाम पर गालिब है। तू वो है जिसकी रहमत उसके गज़ब से आगे चलती है। तू वो है जिसकी अताएं फैज़ो अता के रोक लेने से ज़्यादा हैं। तू वो है जिसके दामने वसत में तमाम कायनाते हस्ती की समाई है। तू वो है कि जिस किसी को अता करता है उससे इवज़ की तवक्को नहीं रखता, और तू वो है कि जो तेरी नाफरमानी करता है उसे हद से बढ़कर सज़ा नहीं देता। खुदाया, मैं तेरा वो बंदा हूँ जिसे तूने दुआ का हुक्म दिया तो वो लब्बैक लब्बैक पुकार उठा। हाँ, तो वो मैं हूँ ए मेरे माबूद जो तेरे आगे खाके मुज़ल्लत पर पड़ा है। मैं वो हूँ जिसकी पुश्त गुनाहों से बोझल हो गई है। मैं वो हूँ जिसकी उम्र गुनाहों में बीत चुकी है। मैं वो हूँ जिसने अपनी नादानी और जहालत से तेरी नाफरमानी की, हालांकि तू मेरी जानिब से नाफरमानी का सजावार ना था। ए मेरे माबूद, जो तुझसे दुआ मांगे आया तो उस पर रहम फरमाएगा ताकि मैं लगातार दुआ मांगूं, या जो तेरे आगे रोए उसे बख्श देगा ताकि मैं रोने पर जल्द आमादा हो जाऊं, या जो तेरे सामने अज्जो न्याज से अपना चेहरा खाक पर मले उससे दरगुजर करेगा, या जो तुझ पर भरोसा करते हुए अपनी तही दस्ती का शिकवा करे उसे बेनियाज कर देगा। बारे इलाहा, जिसका देने वाला तेरे सिवा कोई नहीं है उसे ना उम्मीद ना कर, और जिसका तेरे अलावा और कोई जरिया बेनियाजी नहीं है उसे महरूम ना कर। खुदावन, रहमत नाजिल फरमा मोहम्मद और उनकी आल पर, और मुझसे रूगर्दानी इख्तियार ना कर जबकि मैं तेरी तरफ मुतवज्जा हो चुका हूँ, और मुझे ना उम्मीद ना कर जबकि तेरी तरफ ख्वाहिश लेकर आया हूँ, और मुझे सख्ती से धुतकार ना दे जबकि मैं तेरे सामने खड़ा हूँ। तू वो है जिसने अपनी तौसीफ रहमो करम से की है, लिहाजा मोहम्मद और उनकी आल पर रहमत नाजिल फरमा और मुझ पर रहम फरमा, और तूने अपना नाम दरगुजर करने वाला रखा है, लिहाजा मुझसे दरगुजर फरमा। बारे इलाहा, तू मेरे अश्कों की रवानी को जो तेरे खौफ के बायस है, मेरे दिल की धड़कन को जो तेरे डर की वजह से है, और मेरे आज़ा की थरथरी को जो तेरी हैबत के सबब से है देख रहा है। ये सब अपनी बदअमालियों को देखते हुए तुझसे शर्मो हया महसूस करने का नतीजा है। यही वजह है कि तजर्रा व ज़ारी के वक्त मेरी आवाज़ रुक जाती है और मुनाजात के मौका पर ज़ुबान काम नहीं देती। ए खुदा, तेरे ही लिए हम्दो सपास है कि तूने मेरे कितने ही ऐबों पर पर्दा डाला और मुझे रुसवा नहीं होने दिया, और कितने ही मेरे गुनाहों को छुपाया और मुझे बदनाम नहीं किया, और कितनी ही बुराइयों का मैं मुर्तकिब हुआ मगर तूने पर्दाफाश न किया, और ना मेरे गले में नंगो आर की जिल्लत का तोक डाला, और ना मेरे ऐबों की जुस्तजू में रहने वाले हमसायों और उन नेमतों पर जो मुझे अता की हैं हसद करने वालों पर उन बुराइयों को जाहिर किया। फिर भी तेरी मेहरबानियां मुझे इन बुराइयों के इर्तिकाब से जिनका तू मेरे बारे में इल्म रखता है रोक ना सकी। तो ए मेरे मबूद, मुझसे बढ़कर कौन अपनी सलाह व बहबूद से बेखबर, अपने हज़ो नसीब से गाफिल और इस्लाह नफ्स से दूर होगा, जबकि मैं इस रोज़ी को जिसे तूने मेरे लिए करार दिया है उन गुनाहों में सर्फ करता हूँ जिनसे तूने मना किया है। और मुझसे ज़्यादा कौन बातिल की गहराई तक उतरने वाला और बुराइयों पर इक़दाम की जुर्रत करने वाला होगा, जबकि मैं ऐसे दो राह पर खड़ा हूँ कि जहाँ एक तरफ तू दावत दे और दूसरी तरफ शैतान लईन आवाज़ दे, तो मैं उसकी कारसतानियों से वाकिफ होते हुए और उसकी शर अंगेजियों को जहन में महफूज रखते हुए उसकी आवाज़ पर लब्बैक कहता हूँ, हालांकि मुझे
اس وقت بھی یہ یقین ہوتا ہے کہ تیری دعوت کا معال جنت اور اس کی آواز پر لبیک کہنے کا انجام دوزخ ہے۔ اللہ اکبر! کتنی یہ عجیب بات ہے جس کی گواہی میں خود اپنے خلاف دے رہا ہوں اور اپنے چھپے ہوئے کاموں کو ایک ایک کر کے گن رہا ہوں، اور اس سے زیادہ عجیب تیرا مجھے مہلت دینا اور عذاب میں تاخیر کرنا ہے۔ یہ اس لیے نہیں کہ میں تیری نظروں میں باوقار ہوں، بلکہ یہ میرے معاملے میں تیری بردباری اور مجھ پر تیرا لطف و احسان ہے، تاکہ میں تجھے ناراض کرنے والی نافرمانیوں سے باز آ جاؤں اور ذلیل و رسوا کرنے والے گناہوں سے دستکش ہو جاؤں۔ اور اس لیے ہے کہ مجھ سے درگزر کرنا سزا دینے سے تجھے زیادہ پسند ہے، بلکہ میں تو اے میرے معبود بہت گنہگار، بہت بد صفات، بد اعمال اور غلط کاریوں میں ہے باک، اور تیری اطاعت کے وقت سست گام اور تیری تہدید و سرزنش سے غافل اور اس کی طرف بہت کم نگران ہوں۔ تو کس طرح میں اپنے عیوب تیرے سامنے شمار کر سکتا ہوں، یا اپنے گناہوں کا ذکر و بیان سے احاطہ کر سکتا ہوں؟ اور جو اس طرح میں اپنے نفس کو ملامت و سرزنش کر رہا ہوں، تو تیری اس شفقت و مرحمت کے لالچ میں جس سے گناہ گاروں کے حالات اصلاح پذیر ہوتے ہیں، اور تیری اس رحمت کی توقع میں جس کے ذریعے خطا کاروں کی گردنیں عذاب سے رہا ہوتی ہیں۔ بار الہ، یہ میری گردن ہے جسے گناہوں نے جکڑ رکھا ہے، تو رحمت نازل فرما محمد اور ان کی آل پر، اور اپنے عفو و درگزر سے اسے آزاد کر دے۔ اور یہ میری پشت ہے جسے گناہوں نے بوجھل کر دیا ہے، تو رحمت نازل فرما محمد اور ان کی آل پر، اور اپنے لطف و انعام کے ذریعے سے ہلکا کر دے۔ بار الہ، اگر میں تیرے سامنے اتنا روؤں کہ میری آنکھوں کی پلکیں جھڑ جائیں، اور اتنا چیخ چیخ کر گریا کروں کہ آواز بند ہو جائے، اور تیرے سامنے اتنی دیر کھڑا رہوں کہ دونوں پیروں پر ورم آ جائے، اور اتنے رکوع کروں کہ ریڑھ کی ہڈیاں اپنی جگہ سے اکھڑ جائیں، اور اس قدر سجدے کروں کہ آنکھیں اندر کو دھس جائیں، اور عمر بھر خاک پھانکتا رہوں اور زندگی بھر گندلا پانی پیتا رہوں، اور اس اسنا میں تیرا ذکر اتنا کروں کہ زبان تھک کر جواب دے جائے، پھر شرم و حیا کی وجہ سے آسمان کی طرف نگاہ نہ اٹھاؤں، تو اس کے باوجود میں اپنے گناہوں میں سے ایک گناہ کے بخشے جانے کا بھی سزاوار نہ ہوں گا۔ اور اگر تو مجھے بخش دے جبکہ میں تیری مغفرت کے لائق قرار پاؤں، اور مجھے معاف کر دے جبکہ میں تیری معافی کے قابل سمجھا جاؤں، تو یہ میرے استحقاق کی بنا پر لازم نہیں ہوگا، اور نہ میں استحقاق کی بنا پر اس کا اہل ہوں، کیونکہ جب میں نے پہل تیری معصیت کی تو میری سزا جہنم طے تھی، لہٰذا تو مجھ پر عذاب کرے تو میرے حق میں ظالم نہیں ہوگا۔ اے میرے معبود، جب کہ تو نے میری پردہ پوشی کی اور مجھے رسوا نہیں کیا، اور اپنے لطف و کرم سے نرمی برتی، اور عذاب میں جلدی نہیں کی، اور اپنے فضل سے میرے بارے میں حلم سے کام لیا، اور اپنی نعمتوں میں تبدیلی نہیں کی، اور نہ اپنے احسان کو مقدر کیا ہے، تو میری اس طویل تضرع و زاری اور سخت احتیاج اور موقف کی بدحالی پر رحم فرما۔ اے اللہ، محمد اور ان کی آل پر رحمت نازل فرما، اور مجھے گناہوں سے محفوظ اور اطاعت میں سرگرم عمل رکھ، اور مجھے حسن رجوع کی توفیق دے، اور توبہ کے ذریعے پاک کر دے، اور اپنی حسن نگہداشت سے نصرت فرما، اور تندرستی سے میری حالت سازگار کر، اور مغفرت کی شیرینی سے کام دہن کو لذت بخش، اور مجھے اپنے عفو کا رہا شدہ اور اپنی رحمت کا آزاد کردہ قرار دے، اور اپنے عذاب سے رہائی کا پروانہ لکھ دے، اور آخرت سے پہلے دنیا ہی میں نجات کی ایسی خوشخبری سنا دے جسے واضح طور سے سمجھ لوں، اور اس کی ایسی علامت دکھا دے جسے کسی شائبہ ابہام کے بغیر پہچان لوں، اور یہ چیز تیرے ہمہ گیر اقتدار کے سامنے مشکل اور تیری قدرت کے مقابلے میں دشوار نہیں ہے۔ بے شک تیری قدرت ہر چیز پر محیط ہے۔